दो फीमेल बड़ी जिनकी एज 8 से 9 महीने होगी और एक मेल, एक ट्रायो सेट जो है शामू का, प्योर और शामू का एग लेंग ट्रायो सेट जो है वो हम 1.5 लाख रुपए में देंगे। 1 लाख। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं? ठीक ठाक, आप सुनाएं। अच्छा, नाजरीन को अपना फिर से तारफ़ कराइएगा। जी, मेरा नाम सैयद अरशान शाह है और मैं गुजरांवाला से बिलोंग करता हूँ और सैयद फैंसी बर्ड्स के नाम से मैं ये अपना बिज़नेस कर रहा हूँ। अच्छा बताइएगा, आपने ये 1-1.5 साल पहले ये काम शुरू किया था, आजकल कैसा चल रहा है आपका काम? जी, आजकल माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है। मुझे इस काम में बड़ा मज़ा आया है। आजकल गर्मी की वजह से मार्केट ज़ाहिर है हर दफ़ा स्लो होती है, लेकिन काफ़ी अच्छा चल रहा है। मतलब कि इसमें हर एक काम का एक सीज़न है, आप समझते हैं। तो इस जैसे अब माशाल्लाह बारिशें वगैरह हुई हैं, सीज़न स्टार्ट है और माशाल्लाह ये दोबारा फिर से रनिंग में शुरू हो गया है। यानी हर काम के अच्छे बुरे दिन आते हैं। इसकी पोल्ट्री का हमेशा जो है वो ये जो 2 मंथ गुजर गए हैं, ये हर साल ही तकरीबन जो है वो नॉर्मल तकरीबन मैंने ओवरऑल देखा कि हर साल में गर्मियों में, क्योंकि लोगों ने घरों की छतों पे खुड्डे बनाए होते हैं जो हमसे ख़रीदते हैं, तो ज़ाहिर है वो सर्वाइव नहीं कर पाते गर्मी की वजह से। लेकिन अब देखा है कि मौसम काफ़ी बेहतर हो गया है और इंशाल्लाह और चलना शुरू भी हो गया। ठीक है। अच्छा बताइएगा कि आप हर दफ़ा नाजरीन के लिए कोई ना कोई ऑफ़र लेके आते हैं जी। इस दफ़ा भी ऑफ़र देंगे या इस दफ़ा ऐसे ही बस? देखें जी, आप आसम भाई, आप हमेशा हमसे धक्के से ऑफ़र दिलवाते हैं। आपको लगता है ना दोस्तों से, क्लाइंट से प्यार है, लेकिन हमें मीडिया वालों से डर भी लगता है। इस दफ़ा हम इंशाल्लाह आपको वो ऑफ़र देंगे कि आपको ये शक नहीं रहे कि शाह साहब आपने ऑफ़र कम दी है। हम इस दफ़ा 2 फीमेल बड़ी जिनकी एज 8 से 9 महीने होगी और एक मेल, एक ट्रायो सेट जो है शामू का, प्योर और शामू का एग लेंग ट्रायो सेट जो है वो हम 1.5 लाख रुपए में देंगे। 1,50,000 रुपये में 3 पीस देंगे। अच्छा, बड़ी ऑफ़र शाह जी आपने लगा दी 1,50,000। 1,50,000 बिल्कुल फाइनल है या इसमें भी थोड़ी सी मोहब्बत हो सकती है? देखें जी, अगर जो आपके रेफरेंस से कोई बंदा आएगा ना, इंशाल्लाह हम उसको और गुंजाइश कर देंगे। ठीक है जी। अच्छा बताइएगा कि आपके पास माशाल्लाह अभी भी शामूस जो हैं वो केजेस में मौजूद हैं, हालांकि पिछले दिनों में काफ़ी सारे लोगों की मोर्टेलिटी थी। जी, तो इसकी क्या वजह? माशाल्लाह आपके जो हैं वो बिल्कुल हेल्दी एक्टिव बर्ड्स हैं। देखें सर, शामू को मैंने देखा है कि इसको ना जिस एज में, जिस एटमॉस्फेयर में रखा जाए ना, उसको उसी एटमॉस्फेयर में रखा जाए। हमने इनको खुला छोड़ा हुआ, जो आपने देखोगे बाहर है, जो बाहर है उनको हमने बाहर ही छोड़ा। हमने ये कोशिश नहीं की कि इसको फ़लाँ के साथ एडजस्ट करे, फ़लाँ के साथ एडजस्ट करे। शामू बेसिकली है हार्ड ब्रीड, लेकिन ये लाडला भी है। इसको ये दिल करता है कि जहाँ मैं भागता फिरता हूँ, जहाँ मैं पूछूँ उसको वहीं रहने दिया जाए। इनको हमने वही एटमॉस्फेयर दिया है वो जो चाहते हैं। घास लगाई हुई है, पौधे लगाए हुए हैं, वो खाते हैं। इनको हम सब्ज़ा डाल रहे हैं, वो इस वजह से मोर्टेलिटी नहीं होती। तो लोगों से मोर्टेलिटी इस वजह से हो जाती क्योंकि वो मैंने उनको डिग्रेड तो नहीं करूँगा, लेकिन मैं कहता हूँ कि वो चीज़ वो उनको दे नहीं पाते जो इनको चाहिए होती है। ये इनको नेचुरली माहौल चाहिए, शीशे वगैरह लगा के इनको देंगे? नहीं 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 नहीं, ना इनको एसी चाहिए, ना इनको कोई और चीज़, क्योंकि उससे इनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होगी। हमने जस्ट कूलर लगाए हुए, लेकिन आपने अभी चेक किया होगा अभी तक हमने कूलर नहीं चलाए। 12 बज गए। हमें जब ये महसूस होगा कि इसको अब थोड़ी गर्मी महसूस हो रही है, फिर हम कूलर चला देंगे। तो बाकी इसको नॉर्मली माहौल के साथ एडजस्ट कर रहे हैं। ठीक है। अच्छा, मैं देख रहा हूँ आपके पास चिक्स भी हैं। चिक्स के लिए भी कोई ऑफ़र देते हैं या बड़े जो आपने ऑफ़र दे दी है बस वही काफ़ी है? नहीं, मैं समझता हूँ चिक्स के लिए हमने पहले भी ऑफ़र दी थी, 6,000 का हम पीस एक देंगे। ठीक है, वही अभी तक चल रही है? वही चल रही है। और उसमें हमने वो ईद की ऑफ़र लगाई थी, और हत्ता कि हमने बाद में आपके रेफरेंस से काफ़ी दोस्तों ने कहा कि हम आसम भाई ने हमें भेजा, फ़ोन करके मुझे कहा, खैर आपने तो किसी को नहीं कहा होगा, जाहिर है आपके पास टाइम, लेकिन वो मैंने फिर भी उनको उसी में दिया है। जी, बहुत और शुक्रिया। इंशाल्लाह अभी फिर दोबारा मज़ीद उनको कर देंगे, लेकिन हमारी ऑफ़र वो ही 18,000 रुपये की है जो। अच्छा, जो नया बंदा आपसे बर्ड्स खरीद के जाता है तो क्या उनको प्रॉपर गाइड भी करेंगे फिर?
کیونکہ نئے بندے کو نہیں پتا کہ ان کو کیا ڈالنا ہے، کیسے ڈالنا ہے؟ نہیں دیکھیں سر، میری تو حتی الوسع کوشش یہی ہوتی ہے کہ جتنی کالز ہیں اس کو اٹینڈ کیا جائے. جو برڈ ہم سے بائے کرتا ہے بعد میں بھی ہم سے ٹچ رہتے ہیں، ہم ان کو گائیڈ کرتے رہتے ہیں. یہ تو ہمارا فرض ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا، کیا دیکھتے ہیں آپ کے آنے والا سیزن جو ہے شاموں کا پچھلے سیزن سے کم ہوگا یا زیادہ ہوگا؟ نہیں، کم تو نہیں دیکھو میں کہہ سکتا، لیکن جیسے شامو جو ہے نا یہ وہ بریڈ نہیں ہے کہ جیسے آپ پیرٹ بیک لے لیں، ایام سمانی لے لیں. کیونکہ پیرٹ بیک کا بھی ایک دم ہوا ہوا ہے لیکن ایک دم بیٹھ گئی ہے کیونکہ اس کی بریڈ بڑی مہنگی تھی نا. اور دوسرا مجھے دوستوں نے کہا کہ آپ پیرٹ بیک بائے کریں. میں نے کہا میں پیرٹ بیک، میرے دوست ہیں، میرے جاننے والے ہیں انڈیا سے، میں منگوا سکتا ہوں سستے، اور یہاں میں سستے دے بھی سکتا ہوں. لیکن انہوں نے ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف انہوں نے شان میں گستاخی کی. میرے لیے بڑی شرم کی بات ہے کہ میں وہ انڈیا کو پروموٹ کروں، اس وجہ سے میں اس کو رکھنا نہیں چاہتا. ایک چیز. دوسرا یہ ہے کہ اور شامو جو ہے یہ فار ایور بریڈ ہے، اور اس میں مطلب اپنا ماشاءاللہ یہ رکنے والی تو ہے ہی نہیں. اس میں دیکھیں کہ ایک بندہ اگر ہم سے 1.5 لاکھ کا ٹرائل لیتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ 1-1.5 ماہ میں وہ اپنے پیسے پورے کر لے گا. چلو ہم 6,000 کا بچہ دیتا ہے، وہ 4,000 کا بھی بچہ دے دے نا. ایک نیا بندہ ہے، وہ 4,000 کا بھی بچہ، 5,000 کا بھی بچہ دے دے تو آپ ایوریج نکالیں. کیونکہ یہ تو مہینے میں 15 سے 20 ایگز دے رہی ہے، بلکہ اس سے زیادہ اگر آپ اس کو سبزہ کھلاتے ہیں. تو دوسرا جو ہے جیسے پیرٹ بھی کا، اس کا اگر موازنہ کیا وہ تو سال میں 20 انڈے دیتی ہے. تو میرے نہیں خیال کہ شامو کا یا اس کا کمپیریزن کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. یعنی ایک بندہ اگر 10 چکس بھی نکلوا لیتا ہے تو 40,000 تو آسانی سے کما ایک سکتا ہے. مرغی، ہاں ایک مرغی، 2 کے 20، 10 وہ 10 وہ، میں 40، 4,000 کا بھی لگائے تو 20 انڈے اس کے، 20 بچے اس کے نکل آتے ہیں. تو 20 بچوں کا مطلب ہے کہ 80,000 روپیہ. ٹھیک ہے. تو ایک کون سا بزنس ہے کہ 1.5 لاکھ لگا کے تو آپ مہینے میں 80,000 روپیہ کمائیں. ٹھیک ہے. کمائے گا اس سے زیادہ، لیکن میں بہت لو ایوریج پہ رکھتا ہوں. لو ایوریج بتا رہے ہیں. اچھا شاہ جی، نئے بندے کو نہیں پتا ہوتا کہ چکس کیسے سیل کرنے ہیں. جی تو آپ کیا سمجھتے ہیں کیسے سیل کرنے چاہیے؟ ان کو پراپر گائیڈ کریں گے آپ؟ جی، ان میں ہمارے جو آلریڈی فیس بک گروپ بنے ہوئے ہیں، ہمارے واٹس ایپ پہ جو گروپس ہیں، فیس بک کے گروپس ہیں، اگر اس میں ہو تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ دوستوں کو کہ اگر جب ان کا موڈ ہو سیل کرنے کا ہم اس میں ایڈ کروائیں گے، بائنگ سیلنگ وہ کریں. بڑا ایزی ہے. میڈیا سوشل میڈیا پہ ایزیلی سیل کر سکتے ہیں. ایزیلی سیل ہو جاتے ہیں کیونکہ ہاں جی. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ نے انکوبیٹر بھی 2-3 رکھے ہوئے ہیں، لیکن مرغیاں جو ہیں کڑک مرغیاں لے کے تو ان سے بچے نکلوا رہے ہیں؟ نہیں، میں نے دیکھے جیسے جیسے آپ اس فیلڈ میں آئیں گے نا ویسے ویسے ایکسپیرینس ہوگا. کڑک مرغی کا، پاڑے والے مرغی کا میں نے جو دیکھا ہے بہت فائدہ ہے. میں نے عام 2-2 ہزار کی مرغیاں 3-4 لے کے جو انڈے ڈیلی ہمارے آ رہے ہیں اس کے نیچے ہم رکھتے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. میں نے دیکھا ہے کہ ایک تو وہ کھیچل کم ہے، دوسرا یہ اور وہ بچے پل بھی جاتے ہیں، موٹیلٹی نہیں ہوتی، اور تیسرا وہی بچے جو ہیں وہ کڑک بھی آگے ہوں گے اور ان کی صحت بھی ٹھیک ہوگی بنسبت UPS کے. ٹھیک ہے، اس کے انکوبیٹر کے تو وہ بھی ٹھیک ہے. لیکن میں نے جو آپ نے، کیونکہ ہر انسان کوشش کرتا ہے کہ بہتری سے بہتری کی طرف آئے. جی جی بالکل. تو اب میں نے جو چکس نکلوا رہا ہوں وہ پاڑے والی مرغیوں سے نکلوا رہا ہوں. تو اس میں ایک تو یہ ہے کہ پچھلے دنوں گرمی کے موسم میں، بڑے ہارڈ موسم میں دوستوں کی فارموں پہ کافی موٹیلٹی ہوئی ہے، لیکن میں نے جو یہ تجربہ کیا اس سے موٹیلٹی میری 0 کے ہونے کے برابر.